अस्सलाम वालेकुम। तलखुशीरी के साथ जावेद शाह नादरीन हाजिर खिदमत है। नादरीन, पाकिस्तान में इस वक्त सियासी सरगर्मियां उरूज पे पहुंच गई हैं। जिन पार्टियों को इजाज़तनामा इलेक्शन कमीशन की तरफ से तमाम रिक्वायरमेंट मुकम्मल करने के बाद उनकी जानिब से मिल गया है, वो तमाम जमातें पूरी आबोताब के साथ पाकिस्तान के तूलो अर्ज में अपनी सियासी सरगर्मियों का आगाज कर चुकी हैं। नाजरीन, इस हवाले से पीटीआई जो इस वक्त पाकिस्तान में एक मकबूल जमात है और पाकिस्तान में उसके चाहने वालों की तादाद ज़्यादा है, उस हवाले से काफ़ी खबरें हैं जिनमें एक बल्ले का निशान जो उनको पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से मिल गया था, जिसको इलेक्शन कमीशन ने देने से इनकार कर दिया था, बावजूद कि इनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो हुए थे उसमें इन्होंने बकौल इलेक्शन कमीशन के धांधली का मुजाहरा किया। धांधली से मुराद उसमें इन्होंने बिला मुकाबला तमाम लोग मुंतखब हो गए, इस हवाले से कि कहीं ये जाहिर नहीं हुआ कि कोई हज़ब इख्तिलाफ में भी खड़ा हुआ या कोई मुकाबले पे आया, तो उसका उन्होंने ऑब्जेक्शन किया, तो जिसका खातिर खा पीटीआई वाले जवाब ना दे सके। जबकि पीटीआई के एक बानी रुकन एसएम बाबर जो अपना किरदार माजी में मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से अदा कर चुके हैं, पीटीआई के अगेंस्ट चल रहे हैं और मुसलसल पीटीआई के वो खिलाफ हर जगह पेश होते हैं। तो ये इलेक्शन कमीशन में भी वो पेश हुए, तो उन्होंने वहाँ यही इलेक्शन कमीशन का केस जब चला सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट में यही हुआ। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस मोजेस काजी फायद ईसा साहब ने ये कहा कि हम इलेक्शन कमीशन को तो एक वक्त पसे पश डाल सकते हैं, उसकी हम समझ सकते हैं, मगर एस बाबर का हम क्या करेंगे जो सामने एसएम बाबर जो खड़े हैं आपके बुनियादी रुकन। इनके वकील ने ये कहा कि जनाब हमने उनको निकाल दिया है पार्टी से। उन्होंने कहा कोई लेटर दिखाएं आप, तो ये लेटर दिखाने से भी कासिर रहे, उनकी बुनियादी रुकनीत मुअत्तल कर दी है, तो वो भी नहीं दिखा सकेंगे। तो मतलब कहने का ये है कि कोई ऐसा यानी कि एविडेंस ये नहीं पेश कर सके कि इनका पार्टी का इलेक्शन को जायज़ के करार दे दी थी। तो सुप्रीम कोर्ट में ये आखिरी थी, उसमें ये केस चला इनका। सुप्रीम कोर्ट में जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो उस वक्त ये इत्तलात मौसूल हो गई हमारे पास कि जनाब उनको बल्ले के निशान से महरूम कर दिया गया। तो लाजमी इस निशान की महरूमियत के बाद पीटीआई का अब फर्द जो है, यानी कि फर्द को जो इनका होगा इलेक्शन एमएनए या जो भी खड़ा होगा, अलग अलग निशान मिलेंगे, जिससे इनकी सियासी साख पे काफ़ी असर पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान के नाख्वानदा वोटर हैं और उनको इतना नहीं मालूम ये छतरी किसका निशान है और कॉइन किसका निशान है और ताला किसका निशान है। तो इस हवाले से अब इनको अपनी नई हिकमत अमली वज़ा करनी पड़ेगी पीटीआई को, और अगर जीतना है इसके लिए बड़े पापड़ बेलने पड़ेंगे। बहरहाल ये अभी अपील में भी जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, हो सकता है सुप्रीम कोर्ट अपील में जाएं तो फिर बहाल कर दिया जाए। बहरहाल आज तक का ये है कि इनके बल्ले का निशान छिन गया पीटीआई से, और पीटीआई वाले इलेक्शन कमीशन को मुतमईन नहीं कर सके। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन करने में कामयाब हो गया इनके हवाले से। तो अब पाकिस्तान में पीटीआई का तो ये है, जबकि वाहिद पीटीआई नहीं है, इसमें 12 से 15 जमातें हैं, काफ़ी जमातें हैं जिनको इलेक्शन में लड़ने से उनको मना कर दिया है, उनकी डी लिस्ट कर दिया गया उन जमातों को, जिनमें बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, हाजी हनीफ तैयब की पार्टी, निज़ाम मुस्तफ़ा पार्टी, परवेज़ मुशर्रफ की मुस्लिम लीग और दूसरी काफ़ी जमातें हैं जो पहले इलेक्शन लड़ती रही हैं, उनको डिलिस्ट कर दिया गया इलेक्शन कमीशन की। अब वो कोई सियासी जमात नहीं रही, वो यानी कि इलेक्शन कमीशन के उस पेरोल पे नहीं है वो। अब पीटीआई वाले इस हवाले का ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। एक तरफ तो उनके वकील वहाँ जवाब देने से कासिर रहे सुप्रीम कोर्ट में, दूसरी तरफ पाकिस्तान की आला अदलिया के खिलाफ एक मज़मूम प्रोपेगेंडा पूरे पाकिस्तान में उन्होंने शुरू कर दिया है, और इस हवाले से काजी ईसा के खिलाफ सोशल मीडिया पे इधर उधर अपना वो कर रहे हैं। मैं यही कहता हूँ कि पाकिस्तान के अदारों का जब आप एहतराम नहीं करेंगे तो
پاکستان میں پھر آپ جیسی پارٹیوں کے لیے یا آپ کے جو جیسی سیاست جو کر رہے ہیں ان کے لیے میں سمجھتا ہوں اب جگہ باقی نہیں رہے گی، کیونکہ پاکستان کے اداروں نے اور اسٹیبلشمنٹ نے، جس کو فائز عیسیٰ نے یہ کہا پی ٹی آئی والوں کو، انہوں نے کہا اب اسٹیبلشمنٹ نام نہ لیں، آپ کہیں ڈائریکٹ فوج کو آپ اشارہ دیتے ہیں تو آپ ان کا نام لیا کریں۔ اسٹیبلشمنٹ میں تو کافی لوگ آ جاتے ہیں، اس میں کافی ادارے آ جاتے ہیں۔ تو اس ضمن میں اگر اس طریقے کی پالیسی پی ٹی آئی نے اپنائی تو اب آگے جا کے یا کسی اور جماعت نے اپنائی تو پاکستان میں اس کا اب اس کو جگہ سیاسی سرگرمیوں کی اب شاید اجازت نہ مل سکے پاکستان میں، کیونکہ پاکستان میں اب یہ فیصلہ کر دیا گیا ہے کہ پاکستان کے اداروں کا احترام ہوگا تو حکومت مضبوط ہوگی۔ اگر اداروں کی اسی طرح دھجیاں بکھیری جاتی رہی اور ان کا احترام نہیں کیا گیا تو آنے والے دنوں میں پاکستان میں اداروں پہ جس کے حق میں فیصلہ ہوگا وہ نعرے لگا رہا ہو، جس کی مخالفت میں فیصلہ ہوگا وہ کوئی مقدس ادارہ ہو کوئی بھی اس پہ جوتے برسا رہا ہوگا، یہ کر رہا ہوگا۔ اس طرح کا کلچر انہوں نے جو متعارف کرایا تھا تو اب یہ کلچر پاکستان میں متعارف نہیں ہوگا، اس کلچر کی روک تھام کی جائے گی، اس کی روک ٹوک کی جائے گی، اس طرح کی کوئی حرکت پاکستان میں نہیں کی جائے گی۔ ہاں، پاکستان میں اب سپریم کورٹ کی جو ججوں نے استعفیٰ دے دیا تو لازمی ان کے خلاف تحقیقات ہونی تھی۔ اب مظاہر نقوی صاحب تھے، ان کا 35 کروڑ کا پلاٹ انہوں نے 10 کروڑ میں لکھوایا، وہ بھی عوام کے احتجاج میں اس کے بعد ظاہر ہوا ایک دن پہلے، یعنی کہ جب ان کے خلاف خبریں آئی تو انہوں نے جوڈیشنل کونسل میں جانے سے پہلے استعفیٰ دے دیا کہ میرے ساتھ جسٹس کا نام بھی لگا رہے، تمام میراث بھی ملتی رہی۔ یہ ان کا ایک وتیرہ ہوتا ہے۔ اقبال حمید الرحمان تھے، ماضی میں بہت سارے جسٹسوں کی کیسز چلے تو وہ یہی کرتے ہیں، جوڈیشل کونسل میں ایک سماعت پہ بھی نہیں جاتے یا جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ استعفیٰ دے دیتے ہیں، تو اس کے بعد ان کو تمام سہولتیں ملتی ہیں اور تحقیقات وہیں رک جاتی ہے۔ تو اب شاید اس مرتبہ ایسا نہ ہو، قائد فائز عیسیٰ نے کہا ہم اس کو پائے تکمیل پہ پہنچائیں گے تمام کیسز کو، اور جو تحقیقات ہو رہی تھی وہ جاری رہیں گے، بلکہ ایک وکیل نے ہی درخواست دی ہوئی ہے، اس نے مزید درخواست دے دی ہے ایک اور۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، جیسے اب اعجاز الحسن انہوں نے بھی استعفیٰ دیا، تو یہ وہی جو جسٹس صاحب تھے بندیال صاحب ان کے یہ اس میں تھے۔ اب یہ میں تو یہ سمجھتا ہوں جو حق سچ ہو، جو آدمی ہو، وہ کیسا ہی ادارہ اس میں پیش ہو۔ فائز عیسیٰ کے خلاف تحقیقات ہوئی، ان کی بیوی کے خلاف تحقیقات ہوئی، یہ اس انکوائری کمیشن میں پیش ہوتے رہے، رسیدیں بھی دیتے رہے، ہر چیز پیش ہوتے رہے، مستقل انہوں نے سامنا کیا اس کمیشن کا، جوڈیشل کونسل کا۔ جبکہ عمران خان نے یہ کہا کہ ان کے خلاف یعنی کہ کارروائی کا آغاز کیا، اور ان کے جو فاروق نسیم کہتے تھے وہ عمران خان نے کہا، جبکہ وہ کہتے ہیں فاروق نسیم نے یہ کیا تھا۔ حالانکہ یہ مطلب ان کا کہنے کا مقصد قائد فائز عیسیٰ بڑے اچھے نیک آدمی تھے، یعنی کہ میں نہیں کر رہا تھا کارروائی، فاروق نسیم کر رہے تھے، جبکہ انہیں کے دور میں یہ سب کارروائی ہوئی آرمی کہ اگر وہ کہیں گے تو آرمی کے اوپر ڈال دیتے ہیں، کبھی کس پہ ڈال دیتے ہیں۔ بہرحال یہ سب چیزیں ہوئیں، فائز عیسیٰ نے کمیشن کے سامنے پیش ہوئے، جبکہ یہ دو جج استعفیٰ دے کے جا چکے ہیں۔ تو یہ ایک بحران میں مبتلا کرنے کی اداروں کو کوشش تھی، اس کے پیچھے بھی سیاسی عزائم ہیں انہی لوگوں کے۔ تو میں سمجھتا ہوں پاکستان میں غیر مستحکم کرنے کی، پاکستان میں استحکام لانے کی اس وقت ضرورت ہے، کوشش غیر مستحکم کرنے کی ناکام بنا دی جائیں تمام۔ اور یہ سب سے بڑا فورم ہے الیکشن کا، جو اب الیکشن آ رہا ہے 8 فروری کو، اس میں عوام ایسے لوگوں کو منتخب کریں جو پاکستان کی جڑیں کھوکھلی نہ کر رہے ہوں، پاکستان کو مضبوط سے مضبوط تر بنانے کی کوششیں کر رہے ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔